दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि कम आमदनी वाले अफराद को अपना घर बनाने में अयानत के लिए 35 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। बाबा गुरु नानक देव जी के 552वें जन्मदिन की तकरीबात ननकाना साहब में शुरू हो गई हैं। सेनेट को आज बताया गया है कि हुकूमत ग्वांतानामो बे जेल से सैफुल्लाह पराचा और दूसरे पाकिस्तानियों की वापसी के लिए अमरीकी हुकाम के साथ राब्ते में है। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि आज सेनेट से सहाफ़ियों और मीडिया कारकुनों के तहफ़्फ़ुज़ के बिल की मंजूरी तहरीक इंसाफ हुकूमत के ज़राए इबलाग की आज़ादी के अज़्म का इजहार है। भारत के गैरकानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में भारतीय फ़ौज के हाथों श्रीनगर में शहरियों के मावराए अदालत कत्ल के खिलाफ आज मुकम्मल हड़ताल है। रूस ने खबरदार किया है कि अगर आलमी बरादरी अफ़गान अवाम को मौसर इमदाद फराहम करने में नाकाम रही तो सूरत हाल इंतहाई खौफनाक हो सकती है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि कम आमदनी वाले लोगों को अपने घरों के हसूल में मदद के लिए हुकूमत तामीराती शोबे को एयानत और मराहत फराहम कर रही है। वो आज इस्लामाबाद में नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी के फ्राश टाउन अपार्टमेंट्स मंसूबे के दौरे के मौके पर तकरीब से खिताब कर रहे थे। इमरान खान ने कहा कि कम आमदन वाले अफराद के घरों की तामीर के लिए माली अयानत के तौर पर 35 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत पहले 1 लाख घरों की तामीर के लिए हर घर को 3 लाख रुपए की अयानत फराहम करेगी। फ्राश टाउन अपार्टमेंट्स के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कुल 4400 अपार्टमेंट्स में से 2-2 हज़ार कम आमदन और दरमियाने तबके के अफराद जबकि 400 अपार्टमेंट्स कच्ची आबादी के रिहायशियों के लिए मुख्तस किए गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने दुनिया भर के तमाम सिखों को गुरु नानक देव जी के 552वें जन्मदिन पर मुबारकबाद दी है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान में अपने मजहबी मकामात देखने के लिए आने वाले हज़ारों सिखों को खुशामदीद कहते हैं। उन्होंने मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए उन्हें सहूलियात फराहम करने के हुकूमती अज़्म का अयादा किया। बाबा गुरु नानक देव जी के 552वें जन्मदिन की तकरीबात ननकाना साहब में शुरू हो गई हैं। भारत और दीगर ममालिक से हज़ारों सिख यात्री तकरीबात में शिरकत कर रहे हैं। मरकज़ी तकरीब आज ननकाना साहब में गुरुद्वारा जन्म अस्थान में होगी। सिक्योरिटी, रिहाइश, खुराक, हिफ़्ज़ान सेहत और ट्रांसपोर्ट समेत मुख्तलिफ़ महकमों ने सिख यात्रियों की सहूलत के लिए पहले ही ज़रूरी इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए हैं। मजहबी अमूर के वज़ीर नूरुल हक़ क़ादरी ने कहा है कि पाकिस्तान में अक़लियतें महफूज हैं और सिख पाकिस्तान में अपने अक़ायद के मुताबिक मुकम्मल आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बाबा गुरु नानक के 552वें जन्मदिन की तकरीबात की मुनासबत से मुनक़्क़दा तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बाबा गुरु नानक का जन्मदिन खुशी और मजहबी जोश व खरोश का मेला है। उन्होंने कहा कि बाबा गुरु नानक देव जी बर्दाश्त और मजहबी हम आहंगी की बेहतरीन मिसाल थे। उन्होंने कहा कि सिख यात्रियों को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात की फराहमी के लिए हुकूमत तमाम मुमकिन इक़दामात कर रही है। पार्लिमानी अमूर के वज़ीर ममलकत अली मोहम्मद ख़ान ने कहा है कि हुकूमत ग्वांतानामो बे जेल से सैफुल्लाह पराचा और दूसरे पाकिस्तानियों की वापसी के लिए अमरीकी हुक्काम के साथ राब्ते में है। सेनेट में आज वक़फ़े सवालात के दौरान एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अफ़गान जंग के दौरान अमरीका के हवाले किए गए अफराद के बारे में आवाज़ उठाते रहे हैं। एक और सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में 7 नए तालीमी इदारे कायम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि दारुल हुकूमत के 31 तालीमी इदारों में 230 नए कमरे तामीर किए गए हैं। वज़ीर ममलकत ने कहा कि वफाकी हुकूमत ने गुज़श्ता 3 सालों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा की सरकारी जामियात को 39 अरब रुपए फ़राहम किए हैं। ऐवान ने आज 4 बिल मंजूर किए जिनमें हायर एजुकेशन कमीशन तरमीमी बिल 2021, हायर एजुकेशन कमीशन दूसरा तरमीमी बिल 2021, कौमी एहतसाब ब्यूरो 1999 तरमीमी बिल 2021 और जर्नलिस्ट एंड मीडिया प्रोफेशनल्स बिल 2021 शामिल हैं। ऐवान की कार्रवाई गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई है। इत्तलात और नशियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि आज सेनेट से सहाफ़ियों और मीडिया कारकुनों के तहफ़्फ़ुज़ के बिल की मंजूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ज़राए इबलाग की आज़ादी के अज़्म का इजहार है। आज एक ट्वीट में बिल की मंजूरी पर सहाफ़ियों को मुबारकबाद देते हुए उन्होंने कहा कि आमिल सहाफ़ी अब वही हकूक़ हासिल कर सकेंगे जो तरक्की याफ्ता मुल्कों में सहाफ़ियों को हासिल हैं। ये ख़बरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
قانون اور انصاف کے وزیر ڈاکٹر فروغ نسیم نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں منظور کی گئی حالیہ قانون سازی پر حزب اختلاف کے اعتراضات بے بنیاد ہیں۔ وہ آج اسلام آباد میں پارلیمانی سیکرٹری ملکہ بخاری کے ہمراہ نیوز کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ حزب اختلاف کی جماعتوں نے انتخابی اصلاحات سے متعلق بلوں کو پڑھے بغیر مخالفت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے قوم کے وسیع تر مفاد میں ہر قانون سازی کی ہے۔ قومی اسمبلی نے آج ایک تحریک منظور کی ہے جس میں اسلامی تعاون تنظیم کے وزرائے خارجہ کی کونسل کے غیر معمولی اجلاس کے لیے ایوان زیریں کا استعمال کرنے کی ضرورت دی گئی ہے۔ تحریک پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عامر ڈوگر کی جانب سے پیش کی گئی۔ بعد میں چیئرمین نے اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا۔ ریلوے کے وزیر محمد اعظم سواتی نے کہا ہے کہ بوگیوں کی قلت سے نمٹنے کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ آج لاہور میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے متعلقہ حکام کو کہا ہے کہ ریلوے کے محکمے کی آمدن بڑھانے کے لیے مال بردار ٹرینوں پر توجہ دی جائے۔ خیبر پختونخوا میں کورونا سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ ضلعی انتظامیہ اور محکمہ صحت کی مشترکہ ٹیموں نے کورونا ویکسینیشن کی جاری مہم کا جائزہ لینے کے لیے مختلف شاپنگ مالز اور شادی ہالز کا دورہ کیا۔ اس موقع پر متعدد افراد کو ویکسین لگائی گئی اور ویکسینیشن نہ کروانے والوں پر جرمانے عائد کیے گئے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں سری نگر میں شہریوں کے ماورائے عدالت قتل کے خلاف آج مکمل ہڑتال ہے۔ ہڑتال کی اپیل کل جماعتی حریت کانفرنس اور میر وائز عمر فاروق کی زیر قیادت حریت فورم نے کی ہے۔ اپنے الگ الگ بیانات میں حریت رہنماؤں نے کشمیریوں سے نماز جمعہ کے بعد بڑے پیمانے پر شہداء کی اجتماعی غائبانہ نماز جنازہ اور احتجاجی ریلیاں نکالنے کی اپیل کی۔ روس نے خبردار کیا ہے کہ افغانستان کی خطرناک صورتحال کا نتیجہ خانہ جنگی کی صورت میں نکل سکتا ہے۔ روس کی سلامتی کونسل کے سیکرٹری نیکولے پیٹروشیو نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اگر عالمی برادری افغان عوام کو مؤثر امداد فراہم کرنے میں ناکام رہی تو صورتحال تباہ کن ہو جائے گی۔ کرکٹ۔ ڈھاکہ میں 3 T20 میچوں کی سیریز کے پہلے میچ میں پاکستان نے بنگلہ دیش کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 2 اوورز میں 13 رنز بنائے تھے اور اس کا کوئی کھلاڑی آؤٹ نہیں ہوا۔ اس سے پہلے بنگلہ دیش نے پہلے کھیلتے ہوئے پاکستان کو 128 رنز کا ہدف دیا۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں عالم دین ڈاکٹر خالد علوی کی برسی کے سلسلے میں ایک خصوصی بات چیت نشر کرے گا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک رہے گا، تاہم پنجاب کے میدانی علاقوں میں سموگ اور دھند چھائی رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا 12 شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور پشاور 23 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 24، کراچی 30، کوئٹہ 11، گلگت 20، مری 15 اور مظفر آباد 19 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں، جموں اور بارہمولہ میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ لیہ میں انتہائی سرد اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت۔ سری نگر، اننت ناگ اور بارہمولہ میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 23، لیہ 3، پلوامہ 14 اور شوپیاں میں 10 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیراعظم نے کہا ہے کہ کم آمدنی والے افراد کو اپنا گھر بنانے میں اعانت کے لیے 35 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ بابا گرو نانک دیو جی کے 552ویں جنم دن کی تقریبات ننکانہ صاحب میں شروع ہو گئی ہیں۔ سینٹ کو آج بتایا گیا ہے کہ حکومت گوانتانامو بے جیل سے سیف اللہ پراچا اور دوسرے پاکستانیوں کی واپسی کے لیے امریکی حکام کے ساتھ رابطے میں ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ آج سینٹ سے صحافیوں اور میڈیا کارکنوں کے تحفظ کے بل کی منظوری تحریک انصاف حکومت کے ذرائع ابلاغ کی آزادی کے عزم کا اظہار ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج کے ہاتھوں سری نگر میں شہریوں کے ماورائے عدالت قتل کے خلاف آج مکمل ہڑتال ہے۔ روس نے خبردار کیا ہے کہ اگر عالمی برادری افغان عوام کو مؤثر امداد فراہم کرنے میں ناکام رہی تو صورتحال انتہائی خوفناک ہو سکتی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔